अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दास्तान। वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ के हमरा मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत की पार्टी कायद नवाज शरीफ से लंदन में मुलाकात हो गई है। मुस्लिम लीग नून की क़यादत गुज़श्ता ढाई घंटे से मुशावरत जारी है, जबकि मज़ीद 2 घंटे तक इजलास जारी रहने के इम्कानात हैं। यानी लीगी मिशन इस वक्त मिशन लंदन पर है, मगर शहबाज शरीफ की लंदन परवास के साथ ही पाकिस्तान में डॉलर भी परवास कर चुका है। जिन्होंने पर काटने थे वो इस वक्त किसी काट पलट के इंतजार में है। हुकूमत मिल तो गई है मगर समझ नहीं आ रही कि चलानी कैसे है। हुकूमत पाकिस्तान में है मगर इसकी डोर लंदन में है। सामने शहबाज शरीफ है मगर पीछे नवाज शरीफ है। सवाल तो बहुत सारे हैं पर समझ ये भी नहीं आ रही है कि अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर जाने जाने वाले शहबाज शरीफ की एडमिनिस्ट्रेशन पर सवाल उठाए जाएं या फिर उनकी बेइख्तियारी पर, क्योंकि बतौर वजीर आजम फैसला साज शहबाज शरीफ है मगर कोई भी फैसला नवाज शरीफ की मर्जी के बगैर नहीं किया जा सकता जो लंदन में है। सवाल यह है कि मिशन लंदन आखिर है क्या, क्योंकि हुकूमत गिराने के लिए लंदन प्लान, हुकूमत बनाने के लिए भी लंदन प्लान, इसी तरह इत्तेहादियों को इकट्ठा करना भी लंदन प्लान का हिस्सा था। मखलूत हुकूमत की मखलूत काबीना को बनाने के लिए भी लंदन प्लान तैयार हुआ और अब हुकूमत चलानी है या गिरानी है इसके लिए भी लंदन प्लान तैयार किया जा रहा है। नून लीग के सामने 5 सवालात हैं। यानी अब ये लंदन मिशन है क्या, ये प्लान है क्या, प्लान भी आपके सामने रखते हैं। अब नून लीग का इंतखाबी बयानिया क्या होगा, नून लीग को सोचना है, जिसके लिए उनके अकाबरीन सर जोड़कर बैठे हुए हैं। मुआशी दर्द की दवा क्या है ये भी उन्हें करनी है। हुकूमत रखनी है या फिर इलेक्शन की तरफ जाना है। नवाज शरीफ कब और कैसे वापस आएंगे, इमरान खान को कैसे रोकना है, जो नैरेटिव बिल्डिंग हो रही है, कुछ ऐसी बातें राना सनाउल्लाह खान साहब भी कर रहे हैं। तो कुछ ऐसे इश्यूज थे कि जिनको वीडियो लिंक बेसिस के ऊपर डिस्कस करना मुश्किल भी है और मुनासिब भी नहीं। तो इसलिए फिर ये काफ़ी देर से ये एक बात चल रही थी, डिफ़िकल्टीज जो है वो ख़त्म हो तो फिर एक दफ़ा जाके उनके साथ फुल फ्लैज जो है वो मीटिंग की जाए, पार्टी की सीनियर लीडरशिप जो है वहाँ पे मौजूद हो और तमाम जो मेन इशूज़ हैं उनसे मतलब जो है वो एक दफ़ा एक क्लैरिटी, एक फैसला, एक पॉलिसी जो है उसके मतलब जो है वो एक। अब जहां मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत लंदन में सर जोड़े बैठी है, वहीं बरतानवी नशरियाती इदारे को वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ के दिए गए इंटरव्यू ने नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। ख्वाजा आसिफ ने दावा किया है कि आम इंतखाबात नवंबर से पहले हो सकते हैं और वजीर दिफा के मुताबिक हो सकता है कि आर्मी चीफ की तैनाती से पहले हम इलेक्शन ही करा दें। नवंबर से पहले तब निगरान हुकूमत होगी। यह भी हो सकता है कि नवंबर से पहले निगरान हुकूमत चले, नई हुकूमत आ जाए। अब वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ जो कुछ कह रहे हैं, क्या ये उनकी ज़ाती राय है, क्या ये स्पेकुलेशंस है कि नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट से पहले इंतखाबात हो जाए, यानी कोई इंटरिम सेटअप बन जाए। वजीर दिफा के टीवी इंटरव्यू के फौरी बाद साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने भी एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और ख्वाजा आसिफ के बयान को मुस्तरद करते हुए कहा कि जब तक इंतखाबी इस्लाहात नहीं होती, नैब कवानीन में तरमीम नहीं होती, उस वक्त तक इंतखाबात का तस्वुर करना भी महाल है। इस हवाले से उन्होंने गुज़श्ता शब नवाज शरीफ से मुशावरत भी की। हाथ में 2 माह लगे या 4 1.5 बरस भी लगे, इस्लाहात के बाद ही इंतखाबात होंगे, आसिफ अली जरदारी ने क्लियर कर दिया। हमारा गेम प्लान है उसमें इलेक्ट्रोल रिफॉर्म्स हैं। आपने इलेक्ट्रोल रिफॉर्म्स करने, नैब रिफॉर्म्स करने, मियां साहब से बात की और उनको समझाया भी और उनसे मैंने कंसल्ट भी किया और उनकी कंसल्टेशन से मैं आपसे बात कर रहा हूँ। ख्वाजा साहब की अपनी सोच है मगर ख्वाजा साहब अपने पार्टी की क़यादत के नीचे लाजिम है कि वो पार्टी की बात सुने और चलें। कोई भी पॉलिटिकल इस्तेमाल ना हो नैब का, किसी को ब्यूरोक्रेट को डर नहीं हो, खौफ नहीं हो। हर ब्यूरोक्रेट अभी तो फाइल देखते हुए साइन करते हुए कहता है साइन, तो डरता है। वी हैव टू टेक द रिस्पॉन्सिबल पीपल, द ब्यूरोक्रेसी आउट ऑफ नैब। अब लंदन में नून लीग के बड़ों की बैठक, ख्वाजा आसिफ के इंटरव्यू और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सवालात का ना खत्म होने वाला सिलसिला शुरू हो गया है। क्या कबल वक्त इंतखाबात पर इत्तेहादी हुकूमत में इख्तलाफात पैदा हो गए हैं? पीपल्स पार्टी असम्बलियों की मुद्दत पूरी करने की हावी और नून लीग फौरी इंतखाबात की ख्वाहिशमंद क्यों है? क्या लंदन प्लान महज इमरान खान को रोकने की कोशिश है? क्या लंदन में नवाज शरीफ को वापस लाने की मनसूबाबंदी तैयार की जा रही है? क्या आर्मी चीफ की तैनाती से कबल आम इंतखाबात का इनेकाद मुमकिन है? और आर्मी चीफ की तकर्री को इंस्टीट्यूशनलाइज कैसे किया जा सकता है, जो ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं? मखलूत हुकूमत इंतखाबी इस्लाहात और नैब कवानीन में तरमीम कैसे करेगी? निगरान सेटअप की तैयारी कैसे हो पाएगी? क्या हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इंतखाबात के इनेकाद के लिए मुशावरत कर सकती है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कबल वक्त इंतखाबात को खुशाइन कर शेख रशीद ने दावा किया है कि इलेक्शन के मामले पर मुशावरत का सिलसिला भी जारी है।
ख्वाजा आसिफ के कबल वक्त इंतखाबात के बयान पर पीपल्स पार्टी तो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही है, मगर मुस्लिम लीग नून के अंदरूनी हल्के भी जल्द इलेक्शन के हामी हैं, क्योंकि इस वक्त मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई, पेट्रोलियम मसनूआत में मुमकिन इजाफे का नुकसान दीगर इत्तेहादी जमातों से ज़्यादा होगा। इस वक्त PTI अमली तौर पर इंतखाबी मुहिम चला रही है, जबकि नून लीग हुकूमत चलाने के झंझट में फंस चुकी है। कबल वक्त इंतखाबात के जरिए जहाँ इमरान खान का मुतालबा तस्लीम करके खुद नून लीग की तवज्जो भी इंतखाबात की जानिब गामजन हो जाएगी, PTI के इस्तीफे मंजूर करके अपनी मर्जी का अपोजिशन लीडर और निगरान सेटअप बनाया जा सकता है, और निगरान सेटअप पेट्रोल महंगा करेगा और मुश्किल फैसले करेगा। लेकिन मखलूत हुकूमत के लिए ऐसा बड़ा फैसला लेना मुश्किल से मुश्किल तर होगा, लेकिन फैसला करने में जितनी ताखीर होगी नून लीग इसमें धंसती चली जाएगी। पूरी लीडरशिप थी जिसमें अवामी मसले को डिस्कस किया जा रहा था। पिछली हुकूमत PTI की थी जिसने पब्लिक में ये इम्प्रेशन दिया, बल्कि ऑफिशियली भी रिकॉर्ड पे हैं कि जी हम कीमतें फ्रीज कर रहे हैं 30 जून तक। एक दूसरा, वो जो सब्सिडीज हैं जो कि अरबों रुपए में हैं वो फंडेड हैं, वो एक यानी उसका प्रॉपर अरेंजमेंट पैसों का हुआ है। इतना बड़ा जो गैप है जो कि अप्रैल में करीबन 70 अरब का है और मई में करीबन 118 अरब का है और फिर जून में 118 अरब का है, तो ये करीबन 300 अरब की इशू है जो आवाम पे बोझ अगर डालेंगे तो हर चीज़ की कीमत आसमान पे जाएगी। अब लंदन में नून लीग की बड़ी बैठक से कोई बड़ी खबर आने की तवक्को है, इस पर बात करेंगे। इस वक्त सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार ज़ाहिद हुसैन साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम ज़ाहिद हुसैन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपनी आधी काबीना के साथ लंदन में मौजूद हैं। नवाज शरीफ ने एक हंगामी इजलास तलब किया है। आपको लगता है कि इस हंगामी इजलास से कोई ब्रेकिंग न्यूज़ आएगी, कोई ब्रेक थ्रू होगा? और ख़ासतौर पर एट दिस पॉइंट इन टाइम जो ख्वाजा आसिफ स्टेटमेंट दे रहे हैं कि कबल अज़ वक्त इंतखाबात भी मुमकिन है, तो आर यू लुकिंग एट दिस? ये बात साफ हो गई है कि अभी फ़िलहाल कोई जल्दी इलेक्शन होने की उम्मीद नज़र नहीं आती है। ख्वाजा आसिफ साहब की वो अपनी राय थी और इससे पहले भी वो कह चुके हैं। मैं खाली मुस्लिम लीग में काफ़ी लोगों की राय पहले भी यही थी कि फौरी तौर पे इलेक्शन में जाया जाए, क्योंकि उनको अंदाज़ा था कि सूरत हाल ऐसी नहीं है जिस पे वो काबू कर सकें। लेकिन अब जब इक़्तिदार में आ गए हैं तो इस वक्त तो अब इनके लिए जो है इतनी जल्दी जाना इलेक्शन के लिए मुमकिन नहीं होगा। लेकिन ये बात सही है कि जो अब सूरत हाल जो नज़र आ रही है उसमें एक बात तो साफ है कि हुकूमत किसी तौर पे भी अभी तक अपने आप को जो किसी भी पॉलिसी की तरफ लेके नहीं जा सकी है। तकरीबन 6 हफ्ते होने को आए हैं और अभी जो फैसले करने थे वो कोई भी अहम फैसला इनका नहीं हुआ है, जिसकी वजह से साफ जाहिर है कि जो है हालात ख़राब से ख़राब तर होते जा रहे हैं। माशी सूरत हाल के लिए ज़रूरी था कि आने के साथ उनको कुछ इक़दाम करने थे, लेकिन वो नहीं हो सके हैं और अभी और ज़्यादा उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। ज़ाहिर साहब, आप ये समझते हैं कि ख्वाजा आसिफ का बयान कोई पॉलिसी स्टेटमेंट नहीं है उनकी पार्टी की तरफ से, बल्कि उनकी ज़ाती राय है? तो कुछ तो है जो नून लीग को सोच विचार पर मजबूर कर रही है, जो नून लीग को हंगामी इजलास बुलाने पर मजबूर कर रही है। फिर क्या है जो लीगी कैंप सोच रहा है? क्या ये जो इकोनॉमिक डिफ़िकल्टीज़ हैं, हुकूमत में आने के बाद हुकूमत चल नहीं रही है, कुछ समझ नहीं आ रही है कि इकोनॉमिक डायरेक्शन क्या होगी, क्या यही चीज़ें दुरुस्त करने के लिए, समत मुतय्यन करने के लिए, किबला दुरुस्त करने के लिए बैठे हुए हैं? नहीं, देखें, ये बहस तो PMLN के अपने रैंक्स में काफ़ी दिनों से थी कि इलेक्शन क्या जल्दी होने चाहिए, वो तो अलग बात है। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि कोई इस किस्म का फैसला आला सतह पे होगा। अभी जो लंदन में जो बातचीत के लिए बुलाया, लेकिन ये तो बहुत ही अजीब सी चीज़ नज़र आती है कि वज़ीर आज़म साहब और पूरी तकरीबन आधी कैबिनेट जो है उठ के वहाँ चली जाती है और उनसे हिदायत लेती है नवाज शरीफ साहब से। तो खुद से जाहिर होता है कि जो हुकूमत है, जो वज़ीर आज़म साहब हैं शहबाज शरीफ साहब, उनके हाथ में पूरी कोई चीज़ अपने कंट्रोल में नहीं है। लेकिन एक बात बहुत साफ है कि जैसे अभी आसिफ अली ज़रदारी साहब का भी मैं देख रहा था, उनका एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें उन्होंने कहा था कि इलेक्शन नहीं होंगे जल्दी, और जब तक इलेक्ट्रल रिफॉर्म जो नहीं मुकम्मल होते हैं। तो मेरा ख्याल ये कि जो हलीफ है उनकी तरफ से भी ये इशारे तो साफ आ रहे हैं कि जल्दी इलेक्शन की कोई उम्मीद नज़र नहीं आती है। और मेरा ख्याल ये है कि लंदन में भी जो इनकी बातचीत हो रही थी, वहाँ से भी खबर यही आई है कि इलेक्शन जो है वो इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स के बाद होंगे। तब इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स में कितना अर्सा लगता है वो भी देखने के लिए बात है। लेकिन ये कि कोई ऐसी उम्मीद नज़र नहीं आती है कि इस साल के आखिर तक इलेक्शन हो सके, क्योंकि इलेक्शन के लिए भी वक्त चाहिए होगा और 3 महीने के लिए जो है वो एक इंटरिम गवर्नमेंट की भी आनी है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि
इस साल तक कोई इलेक्शन होने जा रहे हैं। लेकिन ये सब मामलात क्या किसी एक अपॉइंटमेंट के साथ कनेक्टेड है? क्योंकि ये सवाल भी ख्वाजा आसिफ साहब से किया गया और फिर उस पर भी उन्होंने कमेंट किया और उसको लिंक किया इलेक्शंस को अपॉइंटमेंट के साथ, और ये कहा कि नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट से पहले पहले इलेक्शंस हो सकते हैं। तो क्या ये सारा मामला अपॉइंटमेंट के साथ कनेक्टेड है सर? नहीं, कोई भी नहीं है। मेरा ख्याल ये कि ख्वाजा आसिफ साहब का मैं भी इंटरव्यू सुन रहा था, उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की। जो उनसे सवालात किए गए थे उसका जवाब दिया है उन्होंने। ये मेरा ख्याल ये है कि उस इंटरव्यू को बहुत ही ज़रा आप लोगों ने बहुत ही सीरियस ले लिया है, और ऐसा लगता है जैसे कि पूरी चीज़ें जो हैं आर्मी चीफ के अपॉइंटमेंट में के गिर्द घूमती है। ऐसा नहीं है। एक पॉइंटेड एक जो है क्वेश्चन था जिसके जवाब में उन्होंने कहा था कि जो भी आएगी नई हुकूमत वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का इंतखाब करेगी। तो मेरा ख्याल ये कि वो उस पर बहुत ज़्यादा जो है मेरा ख्याल स्पेकुलेटिव वो करने की ज़रूरत नहीं है उसमें। चलिए सर, ख्वाजा आसिफ साहब के इंटरव्यू का अगर स्पेकुलेशंस ना की जाए तो फिर आसिफ अली जरदारी साहब का हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करना, अब इसका क्या मतलब है? क्या ये एक इंप्रेशन देने की कोशिश हो रही है कि इस वक्त पीपल्स पार्टी और नून लीग सेम पेज पर है? अब क्या ये महसूस किया जा रहा था कि नून लीग, जैसे आपने कहा कि नून लीग की सीनियर क़यादत आधी कैबिनेट इनफैक्ट वहाँ पर लंदन में मौजूद है, तो क्या आसिफ अली जरदारी साहब ये समझ रहे थे कि आकर इस बात को क्लियर किया जाए कि हम अभी लाइनो लैथ सेम ही है हमारी? देखिए, मेरा ख्याल ये कि जो उनका मकसद था इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का जरदारी साहब की, उसका साफ मकसद ये था कि अपनी पॉलिसी, पार्टी की पॉलिसी को वाज़ेह किया जाए कि जो है जो थोड़ी सी बहुत आज बहस चल पड़ी कि इलेक्शन कब होंगे, कब होने चाहिए। तो मेरा ख्याल ये है कि उनकी अपनी पार्टी की राय है, जो कि पहले भी उनकी राय यही थी, शुरू से पीपल्स पार्टी की राय यही थी कि इस पार्लियामेंट को अपनी जो टर्म है वो कंप्लीट करनी चाहिए। मेरे ख्याल वो उसी चीज़ का जो है अदा कर रहे थे, और मेरा ख्याल ये कि अब बात साफ हो जानी चाहिए। जो लंदन में जो बयान आया है उसके बाद जो भी स्पेकुलेशन थी इंतखाबात की होने की, कब होने की, वो भी ख़त्म हो जानी चाहिए। ये साफ अब ये वाज़ेह है कि जो कोalition गवर्नमेंट है उसका कोई इरादा फ़िलहाल इलेक्शन में जाने का नहीं है। वो हो सकता है कि टर्म ख़त्म होने से थोड़ा पहले भी डिसॉल्व हो जाएगी, लेकिन कोई ऐसा इरादा नहीं नज़र आता है मुझे कि 3 या 4 महीने में कोई इंतखाबात होने। लेकिन जाहिर साहब, अगर इलेक्शंस जो हैं वो अपने वक्त पर होते हैं और 1.5 साल का टेन्योर ये हुकूमत पूरा करती है, तो जो इस वक्त क्योटिक सिचुएशन दिखाई दे रही है, मतलब स्टॉक एक्सचेंज की बात कर लें, डॉलर आज भी स्काई रॉकेटिंग है, रुपी बहुत अंडर प्रेशर है, इकोनॉमिक कंडीशन को बहुत अच्छी नहीं है, और वो डिलीवरर्स का बोर्ड जो कल तक इमरान खान साहब पे था आज वो शहबाज हुकूमत पर है। तो आप नहीं समझते कि खासतौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो फ्रंट से लीड कर रही है इस मखलूत गवर्नमेंट को, अल्टीमेटली वो बंद गली में चली जाएगी? बिल्कुल सही बात कर रहे हैं कि देखें, इसने जो अपने आप पे रखा है कि हम पूरी मुद्दत पूरी करेंगे, लेकिन उसके बाद फिर इनको ज़रूरत थी कि जो है कुछ इक़दाम करते जाए कि जो माशी सूरत हाल है उसको बदतर होने से ख़त्म। लेकिन अभी तक हम 6 हफ्ते में जो देखा है वो तो कंप्लीट पैरालिसिस है इस हुकूमत का। अगर ये बात बिल्कुल सही है कि जो पहले पूरा जो एलिगेशन थी वो इमरान खान पे लग रही थी कि चाहे इन्फ्लेशन के हवाले से हो, चाहे माशी सूरत हाल के हवाले से हो, लेकिन अब जो है उसका सारा का सारा जो है महवर अब इस हुकूमत पे आएगा। और ये सही बात भी है कि जब आप हुकूमत में आते हैं तो फिर आपने खुद उम्मीद दिलवाई थी लोगों को कि आप बेहतर एक गवर्नेंस देंगे, बेहतर एक माशी पॉलिसी देंगे, लेकिन अब तक तो कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आती है। ना ही एक बात भाई, ये हमेशा होता है कि जब अपोजिशन में होते हैं आप तो आप बड़े बड़े दावे करते हैं, लेकिन जब आप इक़्तिदार में आते हैं तो वहाँ पे आपको पता चलता है कि मसाइल इतने गंभीर हो चुके हैं कि उसको हल नहीं किया जा सकता है इतनी आसानी के साथ। तो वो एक लिहाज से जिसको कहा जाता है कि वो अपने रेटरिक के प्रिजनर्स होते हैं। लेकिन इस हुकूमत के मुताबिक तो एक बात साफ कही जा सकती है कि इसने जो है 6 हफ्ते में जो तासुर कायम किया है वो ऐसी हुकूमत का है जो कोई कदम उठाने के लिए तैयार नहीं है, ना कोई कदम उठाने के तैयार है, ना ही जो है कोई सूरत हाल में। तो जाहिर साहब, इस हुकूमत का पॉपुलैरिटी ग्राफ तो बहुत नीचे चला जाता रहेगा, और इमरान खान साहब दूसरी तरफ जो एक नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं, क्राउड पुल कर रहे हैं, उनका ग्राफ तो बहुत ऊपर चला जाएगा। तो फिर इमरान खान साहब को कर्टेल करने के लिए, उनके इस मोमेंटम को डिफ्यूज करने के लिए हुकूमत क्या करेगी? बिल्कुल सही है कि जिस वक्त जो है पूरा पहले इमरान खान पे जो है सारे इल्जाम लगते थे, आप जो है जितनी भी जिम्मेदारी है जो भी सूरत हाल की वो तो अब जो है इस PMLN पे आएगी ख़ास तौर पे। यानी अगर देखा जाए तो जो मखलूत हुकूमत है उसमें PMLN ही का जो है एक लिहाज से जो है सबसे आगे है, और जो भी असर पड़ेगा इंतखाबात में या इस पूरी सियासत का
وہ تو PMLN پہ پڑے گا. میرا خیال یہ ضرور ہے, یہ بالکل آپ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان کا نیریٹو جو ہے چھایا ہوا ہے, اس کی وجہ یہی ہے کہ جو ہے جو انہوں نے امید دلائی تھی کہ جو ہے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, وہ ایسا نہیں ہے. اور میرا خیال یہ ہے کہ ان کے پاس بہت کچھ کہنے کے لیے ہے بھی نہیں, اور یہ صورتحال ایسی بنتی چلی آ رہی ہے کہ ان کے لیے ایک عجیب ڈائلیما بھی کریٹ ہو گیا ہے کہ ایک طرف اگر فرض کیے کوئی سخت اقدامات کرتے ہیں تو اس کے نتائج بھی کافی ایک لحاظ سے عوام میں صحیح نہیں جائیں گے, تو اس کا اثر بھی پڑے گا. اگر نہیں کوئی قدم اٹھاتے ہیں, کوئی سخت اقدامات نہیں کرتے ہیں, جیسے سبسڈیز کو کم کرنا یا IMF میں کی جو کنڈیشنلٹیز ہیں اس کو تسلیم نہیں کرتے ہیں, تو پھر معاشی بالکل ایک میلٹ ڈاؤن کے بھی خطرہ رہے گا. تو دونوں صورتوں میں PMLN کے لیے یا خاص طور پہ مخلوط حکومت کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے کہ اگر یہ ایک سخت اقدام کرتے ہیں تو اس کے نتائج بھی دوسری طرف جائیں گے, اور اگر نہیں کرتے ہیں تو وہ بھی ایک خراب صورتحال ہوگی. تو ایک لحاظ دیکھا جائے تو ان کی صورتحال جو ہے اس وقت PMLN کی لوز کی پوزیشن. جیسے آپ فرما رہے ہیں اس طرح تو مسلم لیگ نون حکومت, مخلوط حکومت دو دھاری تلوار پر کھڑی ہوئی ہے. معاشی نقصان بھی اٹھانا پڑ سکتا ہے اگر سیاسی فیصلہ کرتے ہیں, اور اگر سیاسی حق میں ہوتا ہے تو آبویسلی جو ہے معیشت چلی جاتی ہے. تو مجھے یہ بتائیے ظاہر حسین صاحب کہ پھر یہ ابھی عمران خان صاحب جو کر رہے ہیں, عمران خان صاحب کو ڈیفیوز کرنے کے لیے کٹیل, کیونکہ وہ تو ان کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ ارلی الیکشنز کرائے جائیں اور اسی رواں ماہ کے آخری ہفتے میں وہ مارچ کا ارادہ بھی رکھتے ہیں. تو کیا کریں گے پھر اگر اس سے؟ تو کیوس بڑھے گا اور حکومت کو چلنے نہیں دیں گے پھر وہ. لیکن یہ ہے وہ ابھی بھی ہمیں کیوس تو نظر آ رہا ہے, لیکن اور ہم یہ اس حکومت تو ایسا لگتا ہے جس سے بالکل ہی کوئی چیز کنٹرول میں نہیں ہے, اور یہ ممکن بھی نہیں ہے. دیکھیں ایک اس قسم کی کولیشن گورنمنٹ جس میں 12 جماعتیں شامل ہیں, ان کے لیے کوئی بھی, اور ایک چھوٹے مدت کے لیے آئی ہے, ان کے لیے اتنا آسان بھی نہیں ہوگا. تو میرا خیال یہ ہے کہ خود PMLN کو پہلے سوچنا چاہیے تھا. شاید ان کو یہ تھا کہ جیسے اگر یہ حکومت کو ختم کرتے ہیں تو عمران خان صاحب کی طاقت بھی ختم ہو جائے گی. وہ ایسا نہیں ہوا. ان کو پہلے سوچنا چاہیے تھا اگر عمران یہ پورا ٹرم ختم کرتے اور پھر الیکشن میں جاتے سیدھا, تو میرا خیال یہ کہ اس کو صورتحال بہت مختلف نظر آتی. میرا خیال اب لیکن اب وہ تو وقت گزر چکا ہے, جو کچھ ہونا تھا وہ ہو چکا ہے. اب ان کے لیے صرف یہی ہے کہ کس طرح سے ڈیمیج کنٹرول کریں, جو ابھی مجھے لگتا نہیں ہے کہ کوئی صورتحال بہت بڑی تبدیلی ہونے جا رہی ہے. نہ صرف اس وقت جو ہے سینٹر میں جو حکومت کو دیکھیں تو ایک تو پارلیمنٹ بالکل ڈسفنکشنل ہے اس وقت. اگر 130 140 ممبر وہاں پہ موجود نہیں ہیں اور اپوزیشن کا کوئی رول نہیں ہے, تو ایک لحاظ سے پارلیمنٹ کی حیثیت بھی جو ہے کویسچنیبل ہو جاتی ہے. اسی طرح سے اگر پنجاب کی صورتحال دیکھیں تو وہاں پہ تو اب تک کوئی حکومت بن نہیں پائی ہے. ٹھیک ہے, چیف منسٹر صاحب نے اپنا عہدہ سنبھال لیا ہے, لیکن کوئی کیبنٹ ابھی تک موجود نہیں ہے. دوسری بات ہے اگر فرض کیجئے بنا بھی لیتے ہیں تو اب ایک اور بھی ہے کہ کیا اپنی اکثریت قائم رکھ سکتے ہیں, کیونکہ یہ تو اوپن اینڈ شٹ کیس ہے ان کا پنجاب کا, کہ جو ہے حکومت تبدیل جو ہوئی ہے وہ ڈیفیکشن کی وجہ سے ہوئی ہے PTI میں. تو میرا خیال یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو مشکل ہوگا کہ وہ ان کو ڈیسیٹ نہ کرے. جب وہ ڈیسیٹ ہو جاتے ہیں تقریباً 30 ممبران, تو اس کے بعد تو حکومت برقرار نہیں رہ سکتی ہے. تو یہ بحران تو شدید سے شدید تر ہوتا جا رہا ہے, اور مجھے نہیں لگتا ہے کہ کوئی اس جو حکومت کے لیے یا جو یہ تمام مخلوط جماعتیں جو ہیں ان کے لیے ممکن نہیں ہے حالات کو سنبھال سکیں. اب عمران خان صاحب اس چیز سے فائدہ بھی اٹھائیں گے اور اپنا پریشر جو ہے وہ مزید بڑھائیں گے. بہت شکریہ. زاہد حسین صاحب سینئر صحافی تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو گفتگو کو کنٹینیو کریں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. خواجہ آصف کا برطانوی نشریاتی ادارے BBC کو انٹرویو, جس میں ان کا یہ کہنا کہ آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ سے پہلے انتخابات ہو سکتے ہیں, یعنی وہ جلد انتخابات کی طرف جانے کے حامی دکھائی دیتے ہیں. دوسری طرف پاکستان مسلم لیگ نون کی بڑی بیٹھک جو اس وقت لندن میں جاری ہے, وہاں پر جو ہے وہ بہت سارے معاملات کے اوپر مشاورت ہوئی ہے. ادھر آصف علی زرداری صاحب کا پریسر, جس کے اندر انہوں نے کہا کہ انہوں نے نواز شریف صاحب سے مشاورت کے بعد جو ہے وہ میڈیا سے بات کرنے کا سوچا, اور اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سب سے پہلے ہمیں کچھ قانون سازی کرنی ہے, الیکٹورل ریفارمز کی بات کر رہے ہیں, اس کے بعد ہی الیکشنز ہو سکتے ہیں. اور ابھی کچھ ہی دیر پہلے مریم نواز صاحبہ جو پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر ہیں, وہ سوابی میں جلسہ عام سے خطاب کر رہی تھی, اور اس میں وہ یہ فرماتی ہیں کہ جو عمران خان صاحب اکانومی کے ساتھ خاص طور پہ کر کے گئے ہیں وہ جڑوں کو کھوکھلا کر گئے ہیں, اور اس کو ٹھیک کرنا 2-3 سال پہلے سے ممکن نہیں. اور میں اتحادیوں سے کہنا چاہتی ہوں
کہ آپ یہ اپنے سر نہ لیں یہ سارے پرابلم اور جلد از جلد انتخابات کی طرف جائیں. یعنی اس وقت دکھائی یہ دے رہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون بھی دو گروپس کے اندر تقسیم ہے. ایک گروپ وہ ہے جو فوری طور پر الیکشنز کا حامی ہے اور دوسرا وہ ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ ابھی حکومت کو یعنی اسمبلیوں کو اپنی مدت پوری کرنی چاہیے. اب یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا کیونکہ اس وقت جو بکھیڑے ہیں جو مسائل ہیں وہ بہت گمبھیر دکھائی دے رہے ہیں اور اس کی اکنالجمنٹ خود مخلوط حکومت کی طرف سے بھی آ رہی ہے. تو کیا باقی اتحادیوں کو حلیفوں کو بھی قائل کر لے گی مسلم لیگ نون یا الٹیمیٹلی یہ کڑوا گھونٹ کرنا ہی پڑے گا؟ اور پھر ایز فار ایز ریفارمز آر کنسرن جس کی آصف علی زرداری صاحب بات کر رہے ہیں وہ کیا ہے؟ کیا جلد انتخابات ممکن ہیں؟ کیا وہ ریفارمز اوور نائٹ ہو سکتی ہیں؟ اس وقت بات کریں گے. اس وقت سینئر تجزیہ کار کالمسٹ سربراہ پلڈیٹ احمد بلال محبوب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم احمد بلال صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سر آج ایک نئی بحث شروع ہو گئی ہے. اس سے پہلے یہ سمجھا جا رہا تھا کہ مخلوط حکومت میں سارے جو ممبرز ہیں وہ سیم لائن و لینتھ کے اوپر سوچ رہے ہیں کہ اب ہمیں ٹینیور پورا کرنا ہے، اسمبلیوں کو آئینی مدت پوری کرنی چاہیے. لیکن آج یہ ڈسکشن ہو رہی ہے کہ جلد انتخابات بھی ہو سکتے ہیں اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ سے پہلے الیکشنز ہو جائیں. تو واٹ آر یو لوکنگ ایٹ سر؟ کیا الیکٹورل ریفارمز کرنا جس کی بات ہو رہی ہے اور پھر کچھ قانون سازی کو انڈو کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں وہ کوئی ہفتوں کی یا دنوں کی بات دکھائی دیتی ہے آپ کو؟ دیکھیے میرا خیال یہ ہے کہ جو الیکٹورل ریفارمز ہے نا اس کے اوپر جو بڑا کام ہے وہ آلریڈی ہو چکا ہوا ہے. تو بہت بڑے الیکٹورل ریفارمز کی اس وقت ملک کو ضرورت نہیں ہے. اس وقت ملک کو اگر ضرورت ہے تو وہ یہ ہے کہ جو الیکٹورل ریفارمز ہو چکے ہیں، جو انتخابی قوانین بن چکے ہیں ان کو انفورس کیا جائے. اور جو ماضی میں لوگوں کو یہ شکایات رہی ہیں کبھی ایک پارٹی کو کبھی دوسری پارٹی کو کہ الیکشن میں کبھی آر ٹی ایس بیٹھ جاتا ہے، کبھی وہ کہتے ہیں یہ ریٹرننگ آفیسرز کا الیکشن تھا، تو وہ انفورسمنٹ کے ایشوز کو کنٹرول کریں. لیکن میرا خیال ہے الیکٹورل ریفارمز کا اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں ڈیمارکیشن ہونی ہے کانسٹیٹوئنسیز کی. وہاں نشستوں کی تعداد قومی اسمبلی کی 12 سے گھٹ کے 6 ہو گئی ہے. تو اب ان ظاہر 6 اسمبلی کی نشستوں کی وجہ سے ان کو ری ڈسٹریبیوٹ کرنا پڑے گا. اس میں الیکشن کمیشن نے کہا کہ اگست تک یہ کام ہوگا مکمل. ابھی یہ بات ہو ہی رہی تھی کہ نئے جو سینسس ہے یعنی نئی مردم شماری اس کا کام پھر سے شروع ہو گیا ہے. اب نئی مردم شماری اگر ہوتی ہے تو اس کے رزلٹ بہت جلدی بھی اگر آئیں گے تو دسمبر 2022 تک آ پائیں گے. اس کے بعد ہی آپ کو ڈیمارکیشن دوبارہ سے ہوگی اور اس کے بعد الیکشن ہوں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت جلدی الیکشن کرانے کی خواہش ہو بھی تو پریکٹیکلی یہ ممکن نہیں ہوگا. اور بلال صاحب اس کے علاوہ یہ تمام تر پولیٹیکل فورسز کو اگر الیکشنز کا معاملہ ہو، کیئر ٹیکر سیٹ اپ آنا ہے، کون ہوگا نگران، وزیر اعظم کون ہوگا، کیبنٹ کیا ہوگی، اس کے لیے تمام پولیٹیکل فورسز کو بیٹھنا پڑتا ہے، مشاورت کرنی پڑتی ہے. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ ماحول ہے؟ کیونکہ ابھی تو لان تان ہو رہی ہے، جلسوں کے اندر ایک دوسرے پر الزامات کی بوچھاڑ ہو رہی ہے، پولیٹیکل اسپیس تو ہے نہیں. دیکھیے بدقسمتی سے یہ ماحول تو پہلے بھی خراب تھا، لیکن اب جب کہ پی ٹی آئی نے اسمبلی سے استعفیٰ دے دیا ہے تو اس کے بعد تو سچویشن یہ ہو گئی ہے کہ اب پی ٹی آئی اس کنسلٹیشن کا لیگلی یا کانسٹیٹیوشنلی پروسیس کا حصہ بھی نہیں ہو سکتی. یعنی جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ بننی ہے اس میں ظاہر ہے لیڈر آف دی ہاؤس آؤٹ گوئنگ اسمبلی کا اور لیڈر آف دی اپوزیشن ان دونوں کے مشورے سے بات ہوتی ہے. اور اگر وہ نہ اتفاق کر سکیں تو پھر وہ ایک پارلیمانی کمیٹی کو چلی جاتی ہے جس کے اندر حزب اختلاف اور گورنمنٹ دونوں کے برابر ممبرز ہوتے ہیں. اب وہاں پہ بھی اسمبلی کے ممبرز اگر ریزائن کر گئے ہیں تو کمیٹی میں بھی وہ نہیں ہوں گے. اسی طرح سے جو الیکشن کمیشن کے 2 ممبرز اپوائنٹ ہونے ہیں ویکینسیز میں. لیکن بلال صاحب دیکھیے ریزائن تو اپیرنٹلی کر دیا ہے لیکن ڈیو کورس آف لا ابھی تک فالو نہیں کیا. یعنی اسپیکر کے سامنے پیش ہونے سے معذرت کر لی ہے. یعنی جب تک اسپیکر کے سامنے جا کر اس کی اکنالجمنٹ نہیں ہوتی تو ریزگنیشنز تو تب تک نہیں ہوں گے. تو دس از سم واٹ ہینگنگ ان دی ایئر ابھی تک. تو کیا پرپزلی ایسا کیا جا رہا ہے پھر تحریک انصاف کی طرف سے بھی؟ دیکھیے ہینگنگ ان دا ایئر تو یہ یک طرفہ ہے نا. اب یہ اسپیکر صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں جب تک ان سے تصدیق نہ کر لوں انڈیویجولی اس وقت تک میں استعفے یہ منظور کر کے الیکشن کمیشن کو نہیں بھیج سکتا. یہ اچھی اسٹریٹجی ہے اس لحاظ سے کہ پہلے سردار ایاز صادق صاحب نے بھی پچھلی اسمبلی میں کچھ 7-8 مہینے اس معاملے کو ڈیلے کیا تھا. تو یہ بھی کریں گے. لیکن اگر وہ پارٹیسپیٹ ہی نہیں کر رہے پروسیس میں تو آپ ان کے استعفے اگر منظور نہ بھی کریں اور وہ اسمبلی میں نہیں آتے اور آپ کی کنسلٹیٹو پروسیس کا حصہ نہیں بنتے
تو ظاہر ہے پھر ان کی رائے تو اس میں شامل نہیں ہوگی. لیکن میں بہت خواہش کرتا ہوں کہ اگر پی ٹی آئی اپنی رائے پہ نظر ثانی کر لے، کیونکہ یہ ان کا نقصان ہوگا، کیونکہ وہ اگر ان کی رائے شامل نہیں ہوگی نئی کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں، نیب کے چیئرمین کی تقرری میں، الیکشن کمیشن کے ممبرز کی تقرری میں، تو یہ پورے سسٹم کو نقصان ہوگا، لیکن ان کی پارٹی کو بھی نقصان ہوگا. تو اللہ کرے کہ جو اسپیکر صاحب اس کو ڈیلے کر رہے ہیں، اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پی ٹی آئی اپنی نظر ثانی کر لے اپنے استعفے کے معاملے پہ. چلیے اس پر تو ہم پاکستان تحریک انصاف کا موقف لیں گے کہ کیا وہ نظر ثانی کے لیے تیار ہیں یا نہیں. آج آصف علی زرداری صاحب نے یہ کہا کہ کچھ قوانین کو انڈو کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے، لیکن وہ نیب کی طرف بھی اشارہ کر رہے ہیں، وہ کچھ اوورسیز پاکستانی سے متعلق بھی انہوں نے بات کی ہے. تو اور پھر آبویسلی کچھ ایسے کیسز بھی ہیں، خاص طور پر نون لیگ کے قائد نواز شریف صاحب کے اوپر بھی ہیں، اور پھر آصف علی زرداری صاحب اور ان کے دیگر اکابرین پر بھی کچھ کیسز ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اصل مسئلہ ہے، الیکٹورل ریفارم سے بھی زیادہ پرابلم یہ ان قوانین کی طرف وہ اشارہ کرتے ہیں؟ جی عین ممکن ہے. میرا خیال یہ ہے کہ الیکٹورل ریفارمز بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے. اس کے اندر غالباً ان کو بہت سٹرانگ ایکسیپشنز ہیں، ان کی اعتراضات ہیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے اوپر، اور دوسرا ان کو اعتراض ہے جو اوورسیز پاکستانی کے ووٹ کے بارے میں ہے. لیکن وہ جو فائنل لا پاس ہوا تھا اس کے اندر اتنی گنجائش موجود ہے کہ اگر الیکشن کمیشن یہ محسوس کرے کہ اس کی سیکیورٹی اور پرائیویسی کی وہ گارنٹی نہیں دے سکتے، تو پھر اس معاملے کو وہ ڈیلے کر دیں گے. ضروری نہیں کہ 2023 میں اس کو یوز کریں، ہو سکتا ہے کچھ پائلٹ ٹیسٹ اس معاملے میں کر لیں. لہذا اس بارے میں بھی اس گورنمنٹ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن غالباً ان کا زیادہ کنسرن جو ہے وہ نیب کا لا ہے اور ان کے کیسز ہیں، وہ بھی امپورٹنٹ ہیں. میرے خیال میں آپ کا خیال درست ہے کہ یہ ان کے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے بنسبت الیکٹورل ریفارمز کے. بلال صاحب دیکھیے، آج وہ جو 20 منحرف اراکین سے متعلق الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے وہ تو آ گیا، اور وہ تو لائکلی ایسا ہی دکھائی دے رہا تھا کیونکہ وہاں پر تو فلور کراسنگ نہیں ہوئی تھی. لیکن پنجاب کے اندر تو صورتحال بڑی مختلف ہے. وہاں پر تو پروونشل جو ایم پی ایز ہیں انہوں نے حمزہ شہباز صاحب کے الیکشن کے اندر ووٹ کاسٹ کیا ہے، تو وہاں پر تو فلور کراسنگ ہوئی ہے، اور اگر وہاں پر فیصلہ آتا ہے تو وہ سرٹنلی بڑا مختلف ہوگا. تو ایک کرائسس تو اور بڑھ جائے گا پھر وہ اتنے بڑے صوبے کے اندر. تو پھر یہ اس حکومت کیسے ٹیکل کرے گی اس کو؟ دیکھیے یہ بات درست ہے کہ صوبائی اسمبلی کے معاملے میں پی ٹی آئی کا موقف زیادہ مضبوط ہے، ان کا کیس بہت مضبوط ہے، کیونکہ اس میں ممبرز نے واقعی دوسرے امیدوار کو ووٹ ڈالا ہے اور وہ ڈاکیومنٹڈ ہے، اس کا ثبوت موجود ہے. لیکن ایک کل میں چونکہ پروسیڈنگز ہو رہی تھیں الیکشن کمیشن میں، تو وہاں پہ جو جہانگیر ترین گروپ کے ایم پی ایز ہیں ان کے وکیل صاحب نے اپنے آرگیومنٹس جو پیش کیے ہیں ان میں سے ایک آرگیومنٹ مجھے لگا کہ اس میں اگر ٹیکنیکلی پی ٹی آئی نے وہ فارمیلٹی پوری نہیں کی تو عین ممکن ہے کہ اس میں بھی ان کا کیس تھوڑا سا ویک پڑ جائے. اور وہ معاملہ یہ تھا کہ ہمارے 63A جو آرٹیکل ہے اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ پارلیمانی پارٹی جس اسمبلی کا معاملہ ہو، یعنی اس میں چونکہ پنجاب اسمبلی کا معاملہ ہے تو پنجاب اسمبلی میں جو پی ٹی آئی کی پارلیمنٹری پارٹی ہے اسے ڈائریکشن جاری کرنا ہے اپنے ممبرز کو کہ انہوں نے کس کو ووٹ دینا ہے اور کس کو ووٹ نہیں دینا. تو کیا پنجاب اسمبلی میں پی ٹی آئی کی پارلیمنٹری پارٹی نے کوئی فارمل ڈائریکشن جاری کی ہے؟ اب جہانگیر ترین گروپ کے وکیل صاحب کا آرگومنٹ یہ ہے کہ انہوں نے کوئی ڈائریکشن ہی جاری نہیں کی ہے. جب ڈائریکشن ہی جاری نہیں کی ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے ڈائریکشن دے دی تھی اور اسد عمر صاحب نے دے دی تھی، لیکن آرٹیکل 63A میں بڑا واضح لکھا ہوا ہے کہ اس صوبے کی اس ہاؤس کی پارلیمنٹری پارٹی کو یہ ڈائریکشن دینا ہے. تو ایک ٹیکنیکل نقطہ ہے، اور عائشہ گلالئی کیس میں اسی ٹیکنیکل پوائنٹ پہ عائشہ گلالئی ڈی سیٹ ہونے سے بچ گئی تھی. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ بھی بچ جائیں گے، میں امکان ظاہر کر رہا ہوں کہ کل تک تو میرا بھی خیال تھا کہ یہ بالکل سیدھا سیدھا کیس ہے اور پی ٹی آئی کے ایم پی ایس ڈی سیٹ ہوں گے ہی ہوں گے جنہوں نے ان کے خلاف ووٹ دیا اپنی پارٹی کی مرضی کے. لیکن اب یہ دیکھنے والی بات یہ ہے کہ کیا انہوں نے واقعی ڈائریکشن جاری کی تھی. اور اب یہ کل پرسوں چونکہ یہ دوبارہ ریزیوم ہوگی مقدمہ اور الیکشن کمیشن کے سامنے پی ٹی آئی کے وکیل اپنا
आर्ग्यूमेंट देंगे ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये बड़ा टेक्निकल मैटर है और अगर ऐसा हो जाता है तो इससे ये भी इस्टेब्लिश होगा कि दे वर नॉट रियली अवेयर ऑफ इट, इतना ये कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है और इससे ये ना बलद रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद बिलाल महबूब साहब, आप खबरा पिलडैट अहमद बिलाल महबूब साहब हमारे साथ मौजूद थे। लेट्स टेक अ वेरी क्विक शॉर्ट ब्रेक के बाद वापस आता है।